बाइबल लफ्ज़ कहाँ से आया? हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आपको पसंद आए तो हमारे इन वीडियोस के लिंक्स को लेकर आप अपने दोस्तों, अजीज़ों और रिश्तेदारों तक भी पहुंचाएं ताकि उन लोगों तक भी खुदा उनका कलाम पहुंचाने में आप हमारे साथी हो सकें जो शायद हमारे चैनल को अभी नहीं देखते या मुझे नहीं जानते और शायद उन्होंने आज तक हमारे चैनल को देखा नहीं है, ताकि वो भी हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि वो भी खुदा उनके कलाम को सीखने के इस सिलसिले में शरीक हो सकें। शुक्रिया। मसीह यीशु के अज़ीम व जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका नाम है ट्रू बिलीवर्स। उन्होंने बहुत से सवालात हमें भेजे जिनमें से उनका दावा है कि शायद किसी भी सवाल का जवाब देना मुमकिन नहीं है, लेकिन आज हम उनके पहले सवाल का जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि बाइबल लफ्ज़ कहाँ से आया, और उन्होंने ये सवाल मुझसे नहीं पूछा, उन्होंने कमेंट्स में जो कमेंट्स किए उन्होंने बाइबल से पूछा कि बाइबल तुझे ये नाम किसने दिया। तो बाइबल कहती है कि किसी इंसान ने, और फिर उसने पूछा कि वो इंसान कौन है, तो बाइबल कहती है मुझे पता नहीं। यानी कि ये एक तस्वर देने की कोशिश की है कि लफ्ज़ बाइबल में मौजूद नहीं है। ये बात किस हद तक दुरुस्त है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। हम किताब मुक़द्दस के ऊपर जब काम करते हैं तो हमारे पास होते हैं तराजम। हम कई सालों से, बल्कि कई सदियों से इसी बाइबल को खुदा का कलाम समझते हैं और ये दुरुस्त भी है, लेकिन हकीकत ये है कि ये दरअसल खुदावंद के कलाम का उर्दू तर्जुमा है जो पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी ने शाया किया। इसके बाद जो बाइबल हमारे पास बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं वो है ये वाली बाइबल जिसको सोसाइटी ऑफ सेंट पॉल रोमा ने 1958 में शाया किया, और आज के दौर में पाकिस्तान कैथोलिक बाइबल कमीशन ने इसके नए जो कंप्यूटराइज्ड इसकी कॉपीज़ हैं उनको शाया किया है, और ये जूं की तूं हमारे पास मौजूद है। लेकिन ये बात याद रखें कि ये भी खुदावंद के कलाम का तर्जुमा है। इसके बाद ये एक बाइबल है जो बहुत ज़्यादा लोगों के पास है, इसको हम कहते हैं UNIV, उर्दू NIV, यानी NIV बाइबल का जो अंग्रेज़ी में हुई थी उसका उर्दू तर्जुमा, और इस तरह के और भी तराजम हमारे पास मौजूद हैं। जब आप इन तराजम को देखेंगे तो आपकी बात दुरुस्त लगेगी, लेकिन अगर आप मेरे साथ बात करेंगे तो हम तराजुम के साथ साथ बात करेंगे असल मतन की, और जब आप असल मतन की बात करेंगे तो फिर आपको तराजुम के साथ साथ असल मतन को देखना पड़ेगा, जो है बिब्लिया हेब्रिका स्टुटगार्डेंसिया। ये इब्रानी का वो मतन है जिसे मुस्तनद तरीन समझा जाता है। इसके साथ आपको नेस्ले ऑरलैंड 28 की बात करनी पड़ेगी जो बाइबल के नए अहदनामे का मुस्तनद तरीन मतन है, और इसके साथ साथ एक और पुराने अहदनामे का तर्जुमा है जो आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ज़रूरी है। और ये बात याद रखें कि इस तर्जुमे में और इन जदीद तराजम में बहुत फ़र्क है, क्योंकि ये जदीद तराजम जो हैं इनकी उम्र 100 साल 150 साल से ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसकी उम्र तकरीबन 2300 साल से ज़्यादा है, क्योंकि ये तर्जुमा जो था ये तकरीबन 200 से 300 क़ब्ल मसीह के दरमियान में किया गया। इसको हम कहते हैं सेप्टोजेंट तर्जुमा सबीना या सत्रों का तर्जुमा। अब आते हैं आपके सवाल की तरफ कि बाइबल लफ्ज़ खुदावंद के कलाम में या इन तराजम में हमें नहीं मिलता। दरअसल अगर आप असल मतन को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक लफ्ज़ है यूनानी का जिसको कहते हैं बिब्लियोस। बिब्लियोस वो लफ्ज़ है
جس سے لفظ بائبل بنا، اور بائبل جو لفظ ہیں یہ ببلیوس سے بنا، اور ببلیوس وہ پہلا لفظ ہے جو یونانی بائبل کو لکھتے ہوئے متی رسول نے تحریر کیا، یعنی کہ نئے عہد نامے کا پہلا لفظ ببلیوس ہے۔ اور اسی سے خرسوسٹم نے، جو کہ تیسری اور چوتھی صدی کا مسیحی عالم تھا، اس نے کہا کیوں نہ ہم نئے عہد نامے کے پہلے لفظ سے ہی پوری بائبل کا نام اخذ کریں، کیونکہ پرانے عہد نامے کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پرانے عہد نامے کی کتابوں کے جو نام رکھے گئے، یا وہ ان کتابوں کے مضامین یا ان کتابوں کے پہلے الفاظ سے لکھے گئے۔ جب آپ پرانے عہد نامے کی پہلی کتاب کو دیکھتے ہیں تو اس کا نام آپ کو ملے گا بریشیت، کیونکہ اس کتاب کا پہلا لفظ بریشیت ہے۔ جب آپ دوسری کتاب دیکھتے ہیں تو اس کا نام ہے شموت، جب تیسری کتاب دیکھتے ہیں تو اس کا نام ہے وَیقرا۔ تو اس طریقے سے جب آپ پوری پرانے عہد نامے کو دیکھتے ہیں تو جو پہلا لفظ ہوتا تھا کسی کتاب کا، یا جو غالب مضمون ہوتا تھا کسی کتاب کا، اس کو اس کتاب کے نام کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ اس لیے جو پہلا لفظ تھا یونانی بائبل کا، جو خداوند کا کلام ہے، جو آج تک ہمارے پاس محفوظ ہے اپنی اصل زبانوں میں، جب آپ نیا عہد نامہ کھولتے ہیں تو اس کا پہلا لفظ آپ کو ملتا ہے ببلیوس۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ببلیوس سے لفظ بائبل بنا، جو مختلف زبانوں میں رائج ہے اور جسے لوگ اپنے اپنے انداز سے اپنی اپنی زبانوں میں استعمال کرتے ہیں، اور یہ 100% کتاب مقدس کے متن پہ مبنی ہے، اور کتاب مقدس سے ہی یہ لفظ بائبل جو ہے وہ بائبل کو دیا گیا۔ یہ کسی انسان کی اختراع نہیں ہے کہ کسی انسان نے کہا کہ ہم ایک نیا نام رکھ لیتے ہیں، یا ہم یہ نام رکھ لیتے ہیں، یا یہ وہ نام رکھ لیتے ہیں۔ یہ نام دراصل خداوند کے کلام کی نئے عہد نامے کی پہلی انجیل کا پہلا لفظ ہے، ببلیوس، اور اسی سے ہم نے اس کو اخذ کیا اور یہ بن گیا بائبل، اور آج تک یہ ہمارے ہاں رائج ہے، جسے مسیحی چاہے وہ کسی بھی دنیا کی زبان کو بولتے ہوں، اس کو اپنے اپنے انداز میں بولتے ہیں، لکھتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں۔ اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ اگر کوئی لفظ یا کوئی بات ہمیں تراجم میں نہیں مل رہی تو وہ ضرور ہمیں اصل متن میں ملے گی۔ اس لیے اس حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس حقیقت کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ دنیا میں تقریباً 2500 سے زیادہ زبانوں میں موجود ضرور ہے، لیکن وہ تمام کے تمام تراجم ہیں۔ اصل متن کی جب بھی بات کریں گے تو وہ یا یونانی کا نیا عہد نامہ ہوگا یا عبرانی کا پرانا عہد نامہ۔ شکریہ۔